नाज़रीन, ईटीवी उर्दू कश्मीर के सभी नाजरीन को यौम जमहूरिया की पुरखुलूस मुबारकबाद। आज हिंदुस्तान अपना 65वां यौम जमहूरिया मना रहा है। पूरे मुल्क में तकरीबात का एहतमाम किया जा रहा है। सबसे बड़ी तकरीब दिल्ली के लाल किले पर मुनक्किद हो रही है। इस साल की तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं जापान के वज़ीर आज़म शिंजो आबे। सकाफती प्रोग्राम और झांकियों के अलावा सबकी निगाहें परेड पर होती हैं। परेड दुनिया के आगे अपनी फौजी ताकत के मुजाहिरे का एक मौका होता है। इंडिया गेट पर अमर जवान ज्योति से परेड का आगाज होगा, जहां मनमोहन सिंह शहीदों को गुलहाए अकीदत पेश करेंगे। अमर ज्योति जवान पर एक शमा हमेशा जलती रहती है, जो हमें अपने फौजियों की हिम्मत, उनका हौसला और मादर वतन के लिए उनकी कुर्बानियों की याद दिलाती है। रिवायत के मुताबिक परचम कुशाई होगी और कौमी तराना गाया जाएगा। इसके बाद परेड का आगाज होगा। सदर जमहूरिया हिंद डॉक्टर प्रणब मुखर्जी फौज की सलामी लेंगे। परेड की कमान संभालेंगे लेफ्टिनेंट जनरल सुभद्रा मित्रा, जबकि मेजर जनरल राजबीर सिंह चीफ ऑफ स्टाफ दिल्ली सेकंड कमांडेंट होंगे। इस साल की परेड में हिंदुस्तान का खुद का तैयार करदा तेजस फौजी तैयारा सबकी निगाहों का मरकज रहेगा। इसके अलावा फौजी मुजाहिरे के दौरान जंगी टैंक MBT-2 को भी पेश किया जा रहा है। मुल्क में ही तैयार करदा यह हिंदुस्तान का पहला टैंक है। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने इस इल्जाम को बेबुनियाद करार दिया है कि वंदहामा कत्लेआम में मुलविस दहशतगर्दों के खिलाफ सरकार ने कोई कार्रवाई नहीं की है। उमर अब्दुल्ला ने ट्विटर पर लिखा है कि इस सिलसिले में इसी बरस हिफाजती अमले ने एक खुसूसी मुहिम के दौरान 6 गैर मुल्की दहशतगर्दों को हलाक कर दिया था। इसके अलावा कत्लेआम में मुलविस मजीद 6 मिलिटेंटों को भी मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान हलाक किया गया। एक कश्मीरी पंडित तंजीम KPSS ने इल्जाम लगाया था कि 25 जनवरी 1998 में वंदहामा में 23 कश्मीरी पंडितों के कत्लेआम में मुलविस लोगों के खिलाफ सरकार कार्रवाई करने में नाकाम रही। सांबा जिले के एक होटल के कमरे में 2 मजदूर पर पुरस्रार हालत में मुर्दा पाए गए। मजदूरों की शनाख्त मुश्ताक अहमद साकिन तिकरित और अजय कुमार साकिन मजलता डिस्ट्रिक्ट उधमपुर के तौर पर की गई है। पुलिस मामले की तहकीकात कर रही है। सिर्फ इस वक्त ये बोल सकता हूँ कि हम इसको पूरा प्रोफेशनली साइंटिफिकली इस इशू को, इस मिस्ट्री को हल करने की कोशिश करेंगे। एज ऑफ नाउ ये कहना बहुत मुश्किल है कि ये कैसे हुआ। रियासत में जो जो असेंबली इंतखाबात करीब आ रहे हैं, कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के बीच इख्तिलाफात भी सामने आने लगे हैं। कांग्रेस ने नई इंतजामी यूनिटों की तश्कील के हवाले से वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला की नुक्ताचीनी की है और असेंबली इंतखाबात से कबल इसे सियासी शोबदाबाजी से ताबीर किया है। कांग्रेस तर्जुमान रविंद्र शर्मा ने जम्मू में मीडिया से बात करते हुए इन ख्यालात का इजहार किया। देखिए, आप ठीक कहते हैं, मैं भी ये कह रहा हूं कि इस तरीके से तो पॉलिटिकल गिमिक्री ज्यादा नजर आती है, इंसाफ की बात कम नजर आती है। हम ये कहते हैं कि इसमें तमाम इलाकों के साथ इंसाफ हो, एरिया, टोपोग्राफी, डिस्टेंस, पॉपुलेशन, क्या क्राइटेरिया गनई कमेटी, या उससे पहले भरोरिया साहब की कमेटी थी, उन्होंने क्या क्राइटेरिया जो है वो अडॉप्ट किया है और उस क्राइटेरिया के तहत क्या कोई रीजनेबल क्राइटेरिया है, ये तो कैबिनेट सब कमेटी में देखना है। अभी तो पब्लिक डोमेन में वो चीजें आई नहीं, ना ही लेजिस्लेचर में आई कि किसी को पता हो। लोगों ने फिर भी उस पर अपने रिप्रेजेंटेशन दी हैं, सजेशन दिए हैं, हालांकि प्रपोजल जो है वो सामने नहीं है लोगों के। अनंतनाग के टंगपावा कुकरनाग इलाके में कल लोगों ने इलाके में फ्लोरिकल्चर का एक पार्क कायम करने के खिलाफ एहतजाज किया। ये मुजाहिरा फूलबानी के वजीर पीरजादा मोहम्मद सईद के जरिए इस बाग का संग बुनियाद डालने से कबल हुआ। लोगों का कहना है कि ये जमीन एक काह चराई है जहां इलाके के मवेशी पलते हैं, लेकिन हुकूमत ने मकामी लोगों को एतमाद में लिए बिना ही इस जगह पर बाग बनाने का फैसला किया है, जो यहां के लोगों को कबूल नहीं है। इस मौके पर एहतजाजियों ने अनंतनाग कुकरनाग सड़क को जाम करने की कोशिश की, जिसके बाद पुलिस ने मुजाहिरीन पर लाठीचार्ज किया और आंसू गैस के गोले दागे, जिसके नतीजे में 2 ख्वातीन समेत कई अफराद जख्मी हो गए। बाद में पुलिस ने पीरजादा मोहम्मद सईद की तकरीब से मीडिया को भी दूर रखा।
اچھا 3 سال دن کل مٲدانس سان ونکین 4 مسجد ونکین ات پہ چلان اچھے 3 ساس ونکین گامس من 3 ساس تیر مے کمائی 3 کٹھ ورس ات مٲدانس من پتر مے کٹھ تم کٹھ کر مے قربان سیزس من سون روزگار اتنا سا اس مٲدان یہ محفوظ تھونک پروگرام یہ کن تہ ڈپارٹمنٹس دن خاطر تیار ات پہ اوقافک زیادہ ات محنت کرم تو اس امیک فصل وصل ات من لچھن مز اوقافس یہ انکم اور تمہ پتہ سون مال ات پہ پلان تو اس آئی زیادہ پاکستانی حکام کے ذریعے ڈرائیوروں کی گرفتاری کے خلاف بارہمولہ میں ٹرک آپریٹرز نے احتجاج کیا. بڑی تعداد میں ٹرک ڈرائیور اور ان کے اہل خانہ احتجاج میں شریک ہوئے. اس موقع پر مظاہرین نے ہند و پاک حکام سے اپیل کی کہ وہ اس تعطل کو ختم کرے اور دونوں جانب سے گرفتار ڈرائیوروں کو رہا کیا جائے. تو ہمارے ڈرائیور صاحبان وہاں پھنسے ہوئے ہیں، ان کو انتہائی ناقص انتظام ہے وہاں پر. جنہوں نے یہ ٹریڈ میں غلطی کی ہے، ڈرگس وغیرہ کا استعمال کیا ہے، گورنمنٹ ان کو سزا دے. عام انسان کو کیوں پھنسا ہے؟ وہ ڈرائیور وہاں مزدوری کے لیے گئے تھے، مال لے کے گئے تھے، وہاں پر انہوں نے ان کو یرغمال بنا کے رکھا ہے، ایک قسم کا سمجھا ہتھیار بنا کے رکھا ہے ایک عام انسان کو. یہاں پر جو مجسٹریٹ ہیں ان کا بھی کافی ناقص انتظام ہے. یہاں پر ہمارے گھروں میں جو بچے ہیں ان کے وہ بھوکے مر رہے ہیں. پنن کشمیر میں ریاست کی موجودہ صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے. جموں میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے پنن کشمیر کے چیئرمین اجے چیرنگو نے کہا کہ مرکزی حکومت جموں کشمیر اور پاکستان کے سلسلے میں اپنی پالیسیوں پر دوبارہ غور کرے. انہوں نے پاکستان کی جانب سے ڈرائیوروں کی گرفتاری کی کڑی نکتہ چینی کی. پیس انگیجمنٹ پاکستان ہے وہ ایک پرپیش کرنے کے بارے میں چاہے ایل او سی پہ اندر سے اور کہ اس ڈرائیور کو جو اسمگلنگ کر رہا ہے نارکوٹکس کی ایک ڈپلومیٹک امیونٹی دی جائے، اور انہوں نے ہمارے 26 لوگوں کو وہاں پہ روک کے رکھا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا ہے کہ پاکستان اوپنلی نارکوٹکس ٹریڈ کے ساتھ اور اس کے ساتھ ملوث ہے، اس کے ساتھ بالکل جڑا ہوا ہے، اور ان کو گورنمنٹ کے لیول پہ ان کو پروٹیکشن دے رہا ہے. تو یہ ٹریڈ کے لیول پہ ایسی باتیں ہیں، اور اگر بھارت سرکار اگر اپنی ویسی ہی سوچ میں گھسی پیٹی سوچ میں رہے گی تو آگے آنے والے سمے میں ایک بھیانک پرستھتی پیدا ہو سکتی ہے. وزیر جنگلات و ماحولیات میاں الطاف احمد نے کل اپنے کنگن دورے کے دوران مامر اور کش پتھری علاقے کے انتہائی غریب خاندانوں میں شمسی لالٹین اور ایل پی جی گیس کنیکشن تقسیم کیے. اس موقع پر انہوں نے کہا کہ ریاستی حکومت بجلی سے محروم علاقوں تک بجلی پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کر رہی ہے. انہوں نے لوگوں پر زور دیا کہ وہ جنگلات کے تحفظ میں اپنا رول ادا کریں تاکہ سیاحتی اعتبار سے اہم کنگن انتخابی حلقے کے قدرتی حسن کو برقرار رکھا جا سکے. اپنے دورے کے دوران میاں الطاف احمد نے کنگن میں قائم ٹراما اسپتال کا بھی معائنہ کیا. آمنو کولگام میں کل بی پی ایل صارفین نے راشن کی عدم فراہمی کے خلاف احتجاج کیا اور دیر تک قاضی گنڈ کولگام روڈ پر ٹریفک کی نقل و حرکت روکے رکھی. احتجاجی صارفین کا کہنا ہے کہ محکمہ امور صارفین نے انہیں گزشتہ 4 ماہ کا راشن فراہم نہیں کیا ہے، جس کی وجہ سے وہ فاقہ کشی پر مجبور ہے. ادھر انتظامیہ نے ان الزامات کی تردید کی ہے. نے ان کورڈ بی پی ایل کارڈ دیے ہیں ہر ایک کو. 5 مہینے میں اس میں 6 مہینے کی راشن تھی، 4 مہینے کی سپلائی اس میں کٹ ہو چکی تھی، 2 مہینے میں ہم نے راشن لی ہے. چپ ہو جاتے ہیں، ہماری بات کوئی سنتا ہی نہیں ہے. پلیز ہمیں مہربانی کر کے ہمیں یہ بتائیے، اگر ہمیں لسٹ میں درج کیا گیا ہے، چول نمبر دے دیا گیا ہے، تو ہماری راشن گئی تو گئی کہاں؟ اچھا گئی پتمہ رات تلس تم دپ دمو تہ خدا سند طرف 1 لیٹر یہ پہ چھ تیل آمت کہین جناب. تو پتہ اس خدا سند طرف ضرورت پتہ ترون 1 لیٹر دتن جناب. سہ دتن 20 رۄپین کن 50 رۄپین. باقی یہ تومل یم کارڈ یہ تومل اچھا دن کن رات دتک بس. ضلع پلوامہ کے درباگام علاقے کی مقامی آبادی نے کل محکمہ بجلی کے خلاف احتجاج کیا. مظاہرین کا کہنا ہے کہ اس علاقے میں میٹر ہونے کے باوجود بھی بجلی اکثر نہیں رہتی ہے.
لیکن محکمے کی طرف سے اضافی بجلی بل دیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے مقامی آبادی احتجاج پر مجبور ہو گئی ہے۔ مظاہرین نے محکمہ بجلی کے اعلی افسران سے مطالبہ کیا ہے کہ بجلی بلوں میں ہوئی غلطیوں کو درست کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ ڈپارٹمنٹ نے ہمارے ساتھ یہ طے کیا ہے کہ ہم آپ کو میٹر نصب کریں گے، لیکن میٹر نصب ہونے کے بجائے انہوں نے ہمیں پتہ نہیں کہ ہمارے ساتھ کون سی ناانصافی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم میٹر کے حساب سے آپ کو بل چڑھا دیں گے، لیکن جو یونٹ ہے وہ انہوں نے الگ بڑا طاق رکھا ہے۔ موقع ملتے ہی وہ انہوں نے 365 روپے فی مکان کے ایک میٹر کے لیے 1 مہینے کے لیے طے کیا ہے۔ حکومت کے رویے سے ناراض پی ڈبلیو ڈی کے عارضی مزدوروں نے جموں میں احتجاج کیا اور حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ احتجاجی مظاہرین نے اپنی نوکریوں کو مستقل کرنے کا مطالبہ کیا۔ ہماری مانگیں ابھی کرو پینڈنگ ویجز ریلیز کرو ابھی کرو یہی ہے کہ ہماری ریگولیشن پالیسی بنائی جائے جو 94 کے بعد لگے ہیں۔ دوسری ہماری مانگ یہی ہے کہ ہماری جو سیلری کو پراپر ہیڈ کے دوران دی جائے، اور تیسری ہماری یہی مانگ ہے کہ جو ویجز پینڈڈ ہو چکی ہے، جیسے ہمارے ڈویژن سانبا ہے اور نمبر 3 کی ہے جو اسپیشل اخنور سب ڈویژن کی ہے، ہماری یہی ہے۔ اگر جو ہماری ڈیمانڈیں نہیں مانی گئی تو ہم نے آگے طے کیا کہ 12 فروری 2014 کو ہم ایک مارچ ٹو اسمبلی پروگرام کریں گے۔ اسٹوڈنٹس ایجوکیشن موومنٹ آف کرگل کے طلباء نے کرگل میں محکمہ اسکول ایجوکیشن سری نگر کے خلاف احتجاج کیا اور متعلقہ محکمے پر کرگل کے امتحانات میں تاخیر کا الزام لگایا۔ ریلی سیمکو آفس سے شروع ہوئی اور لال چوک پر ختم ہوئی۔ یہاں لیتے ایک چھوٹا سا بریک، بہت جلد حاضر۔ لکی پپو اور چھٹکاؤ نے حصہ لیا۔ جہاں لکی نے چوک مٹی، پپو نے پی او پی، وہی چھٹکاؤ نے جے کے وال پٹی کا بیس بنایا اور کم پینٹ کا استعمال کرتے ہوئے دیوار کو سب سے اسموتھ اور خوبصورت فنش دیا اور یہ پرتیوگتا جیت۔ وائٹ سیمنٹ والی جے کے وال پٹی از دا بیسٹ۔ سیلن سے بھی پپڑی کا کوئی چانس نہیں ہوتا، دیواریں بول اٹھیں گی۔ مجھے بواسیر ہے، خون بھی آتا ہے، لیکن آپریشن سے ڈرتا ہوں۔ زید رشیکاش کلپلو کیپسول اور ٹیوب، 3 دن 3 ہی خوراک، 011 25 53 25 53۔ اچھا، ایک شام کشمیر کے نام۔ ایسا لگتا ہے کہ دل پتھر ہے، شاید دل نہیں، ورنہ کیوں قائل نہیں ہے تہمتوں کے باوجود۔ مجھے قوم تجھ سے الگ کرے، میں اٹوٹ پیاس تو جھیل ہے، تیرے فیصلوں سے ہوں مطمئن، نہ مطالبہ نہ اپیل۔ ستمگر، وقت کا تیور بدل جائے تو کیا ہوگا؟ میرا سر اور تیرا پتھر بدل جائے تو کیا ہوگا؟ زمین پر لوگ لانا چاہتے ہیں آسمانوں کو، مگر اس سرزمین کو آسمان ہونے نہیں دیتے۔ یوم جمہوریہ کے موقع پر دیکھیے ایک شام کشمیر کے نام سے موسوم سری نگر کے SKICC آڈیٹوریم میں منعقدہ ایک شاندار کل ہند مشاعرہ 26 جنوری بروز اتوار دوپہر 2:30 بجے صرف ETV اردو پر۔ جمہوریت کو ہمارا سلام۔ سارے جہاں سے اچھا۔ بریک کے بعد ETV اردو کشمیر میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے۔
حالیہ برفباری کے بعد ضلع پلوامہ کے کئی علاقوں کی رابطہ سڑکوں سے پوری طرح برف نہ ہٹانے سے عام لوگوں کو کافی دقتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ چکی دری نات رابطہ سڑک پر پوری طرح سے برف نہ ہٹانے کے سبب اس شاہراہ پر کئی روز کے بعد بھی ٹریفک کی بحالی مکمل طور پر نہیں ہوئی ہے۔ ادھر ضلع پلوامہ کے پوچھل روڈ پر بھی مکمل طور سے برف نہیں ہٹائی گئی ہے، جس کی وجہ سے شاہراہ پر گاڑیوں کا چلنا کافی دشوار ہو گیا ہے۔ مقامی لوگوں نے الزام عائد کیا ہے کہ سڑکوں سے پوری طرح برف نہ ہٹانے سے ان علاقوں میں ابھی تک ٹریفک کی آمد و رفت پوری طرح بحال نہیں ہوئی ہے۔ سڑک واران وتن کر ڈوزو سانہ خاطر چھنا یہ مشین باقی روڈن اگر آو مشینو سی تلنا آرام سان آسائش سان مگر ایسے کہر مچوک ہکان پکت نما لچن گاڑی ہند کھانا اصول سون چھ کھانا اصول یہ پھچ لکن نر زنگ یہ گاڑی واڑ تروک ڈوزر یہ کرک یہ وت کرک خراب اور تہ ہور کھسان گاڑیا واڑیا کہین شین تہ ہیوک تلت۔ ریاستی سرکار بجلی نظام کو بہتر بنانے کے لیے ہر سال رقم خرچ کرتی ہے، تاہم ضلع پلوامہ کے ترال تحصیل میں بجلی کا نظام پوری طرح خستہ حالی کا شکار ہے۔ ترال تحصیل کے ناگابل اور اس کے ملحقہ دیہات میں بجلی کے کھمبے کافی بوسیدہ ہیں۔ اکثر برفباری کے دوران ان علاقوں میں بجلی سپلائی کئی روز تک متاثر رہتی ہے۔ جو ہے وہ اخروٹوں کے پیڑوں سے باندھی ہوئی ہے اور یہاں کی جو بجلی لائن ہے وہ تمام گری ہوئی ہے، لیکن اس کا کوئی بھی آج تک یہاں بہت سے لوگ گئے ہیں بجلی ڈپارٹمنٹ کے پاس بھی، تو وہاں نعرے بازی کی صورت میں بھی گئے وہاں تو، لیکن آج تک اس کا بجلی کا کسی نے بھی کوئی خیال نہیں کیا ہے۔ 1990 میں 25 جنوری کو ہندواڑہ میں فورسز کی مبینہ فائرنگ سے 17 شہری جاں بحق ہو گئے تھے، جبکہ 75 شہری زخمی ہوئے تھے۔ اس واقعے کے خلاف علیحدگی پسندوں کی کال پر کل قصبہ ہندواڑہ میں ہڑتال رہی، دکانیں اور کاروباری ادارے بند رہے۔ سماج میں صلاحیتوں کی کوئی کمی نہیں، لیکن ایسے کم ہی خوش نصیب ہوتے ہیں جنہیں صلاحیت کے ساتھ ایک اچھا پلیٹ فارم بھی ملتا ہے۔ معذور گجری گلوکار محمد یوسف گلوکاری کا بہترین فن رکھتے ہیں، لیکن ابھی تک شہرت کی بلندی پر اس کا ستارہ روشن نہیں ہو پایا ہے۔ بغاوت کی عمارت کا منارہ بھی دیکھوں گا۔ دل کو موہ لینے والی یہ آواز گجری گلوکار محمد یوسف کی ہے۔ یوسف کے اندر نامور گلوکار بننے کے لیے کوٹ کوٹ کر صلاحیت بھری ہوئی ہے، لیکن اس راہ میں یوسف کو کئی دشواریوں کا سامنا ہے، کیونکہ یوسف معذور ہے اور ایک غریب گھرانے سے اس کا تعلق ہے۔ جموں کے سدھارا علاقے میں یوسف اپنے گھر والوں کے ساتھ رہتا ہے۔ یوسف کو گلوکاری سے جنون کی حد تک عشق ہے۔ یہ کچھ 10 سال پہلے کی بات ہے، جب میں اسکول میں پڑھتا تھا سر، تو میرے استاد پریل کراتے تھے، ہم بچوں کو پریل کرواتے تھے اسکول میں، تو اس کی وجہ سے استاد نے مجھے شاباش دی کہ بچے بہت اچھی آواز ہے آپ کی، تو آپ کوشش کرو، تو اس لیے پریل کرتے کرتے، اور ماں باپ پوری رات کو ہمیں بٹھا کے تو اپنے جو گوجری لوک گیت ہیں وہ سنتے رہتے تھے۔ اس کو یہ گانا بیستا گھر میں بیستا تو یہ کوئی تالی یا تھالی کچھ بجاتا اور گاتا، میں نے دل میں سوچا کہ شاید اس کو یہ کلچر کی شوق ہے، پھر میں نے ایک چھوٹا سا ایک ہارمونیم دیا لے کر، پھر اس نے خود ہی گھر میں سیکھا، تقریباً 2 سال لگ گئے اس کو ٹریننگ میں۔ یوسف کا کہنا ہے کہ اسے اس بات کا دکھ ہے کہ جو بھی اس کی آواز کو سنتا ہے اس کی ستائش کرتا ہے، مگر کوئی بھی اکیڈمی یا تنظیم اسے کوئی پلیٹ فارم فراہم کرنے کے لیے آگے نہیں آتی۔ ہماری آواز بڑے بڑے آفیسر نے، ڈائریکٹر نے، جو ہمارے کلچر اکیڈمی کے گوجری سیکشن کے، سب نے سنا، لیکن کسی نے یہ نہیں کہا کہ آپ کو آگے لے جائیں یا آپ کو کہیں کوئی ایڈیشن کی کوئی آپ کی بات کریں۔ یوسف اور اس کے گھر والوں کو آرٹ اور کلچر کے فروغ سے وابستہ کسی تنظیم کی جانب سے مدد کا انتظار ہے، تاکہ
जमाना यूसुफ की सलाहियतों से वाकिफ हो सके। ETV न्यूज जम्मू। नेशनल वोटर्स डे के मौके पर कल वादी कश्मीर में भी इलेक्शन कमीशन की जानिब से तकरीबात का एहतमाम किया गया, जिनमें वोट की अहमियत और ताकत से लोगों को आगाह किया गया। जिला इलेक्शन ऑफिस श्रीनगर की जानिब से बीएड कॉलेज श्रीनगर में एक ऐसे ही प्रोग्राम का एहतमाम किया गया। इस मौके पर डिविजनल कमिश्नर कश्मीर शैलेंद्र कुमार ने दिल्ली में हालिया इंतखाबात की मिसाल देते हुए लोगों पर जोर दिया कि वो अपने वोट की ताकत को समझें और उसका इस्तेमाल मुल्क और समाज की भलाई के लिए करें। आज की तकरीर बनाने के वोट डालने के पावर को अभी बहुत हाल में ही दिल्ली में महसूस किया गया है। आपने जिन जिन लोगों के पास वोटर कार्ड है, जिनका नाम वोटर लिस्ट में है, उनके पास इतनी ताकत है कि वो सरकार बदल सकते हैं, अपना नुमाइंदा बदल सकते हैं, वैसे लोगों को अपना नुमाइंदा चुन सकते हैं जो उनके लिए काम करें। और ये दुनिया के बहुत सारे मुल्कों में ये इस तरीके का पावरफुल डेमोक्रेसी और डेमोक्रेटिक प्रोसेस अवेलेबल नहीं है। नेशनल वोटर्स डे के मौके पर कल अनंतनाग, मटन और अच्छाबल में भी तकरीबात का इनेकाद हुआ, जिसमें जिला इंतजामिया से ताल्लुक रखने वाले अफसरान के अलावा आम लोगों और तालिब इल्मों ने भी शिरकत की। इस मौके पर मुकर्ररीन ने वोटर्स डे पर रोशनी डाली और हाजरीन को वोट की अहमियत के बारे में जानकारी दी, जबकि वोटर से अपील की गई कि वो अपने जमहूरी हक का सही तौर पर इस्तेमाल करके मुल्क और रियासत की तामीर और तरक्की में हिस्सेदार बने। इस मौके पर सैकड़ों नए वोटर्स में फोटो इलेक्शन कार्ड भी तकसीम किए गए और उन्हें वोट का सही इस्तेमाल करने की तलकीन की गई। कैंप एक टाइप का होता है, तो इसमें वो हम वही मैसेज पढ़ के सुनाती हैं जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से हमें आई है इस बारे में। और वो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर डीसी साहब ने भी इसमें हिस्सा लिया है, उन्होंने शपथ दी है उनको, वो एज पर गाइडलाइंस ऑफ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। इसमें यही मकसद है और मुद्दा है, अभी जो एनरोल हुई है आज के डेट में, हम चाहते हैं ये प्रोसेस और ज्यादा हो जाए ताकि 18 साल के जितने भी बच्चे हो जाए वो फ्रीली एंड फेयरली एक्सरसाइज करे अपना वोट का। उधर जिले कुलगाम के टाउन हॉल में भी नेशनल वोटर्स डे मनाया गया। इस मौके पर जिला तरक्याती कमिश्नर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर, इलेक्शन महकमे से वाबस्ता एहलकार और आम लोगों ने शिरकत की और हक राय दही की इफादियत और अहमियत पर रोशनी डाली। 19 साल में कदम रखा है, तो उसका सिर्फ इतना ही वैल्यू है। रिप्रेजेंटेटिव योरसेल्फ। अभी मकसद ये है कि जो 18 साल क्रॉस कर गया बच्चा या लड़की हो या लड़का हो, उसको वोटर लिस्ट में शामिल करना है, तो उनको हम ये कार्ड वहाँ पे दे। कोशिश हमने की थी कि हम ब्लॉक लेवल, बूथ लेवल तक आज चले जाएं आज के दिन में। वहाँ पे नेशनल वोटर्स डे के सिलसिले में गांदरबल के डिग्री कॉलेज में एक तकरीब मुनक्किद की गई। तकरीब के दौरान 1050 वोटर कार्ड तकसीम किए गए। मुतालिका हुकाम ने कहा कि गांदरबल में 1,51,642 वोटर्स मौजूद हैं, जिनमें 4,607 वोटर्स की उम्र 18 बरस से 19 साल के बीच है। 31 जनवरी को फाइनल जो हमारी वोटर लिस्ट, सारे लोग इस चीज पे सोच रखते हैं कि वोट नहीं देना है, ना दे। वोटर को अपने अंदर क्या क्या चीज जो है वो पैदा करनी है, क्या कौमी यौम राय दहंदगान के मौके पर कल डोडा में भी डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमीशन डोडा की क़यादत में वोटर्स डे मनाया गया। कसीर तादाद में लोगों ने रैली में हिस्सा लिया। इस मौके पर लोगों को जमहूरी निज़ाम में वोट की अहमियत के बारे में आगाह किया गया। इस मौके पर पहली बार नाम दर्ज कराने वाले नौजवानों में इलेक्शन शनाख्ती कार्ड तकसीम किए गए। फर्स्ट टाइम मैं वोट दे पाऊंगी। एंड आपको सबको पता है पहले कितना डिफिकल्ट होता था कि हमें वोट कार्ड के लिए अपील करना, बहुत सारी प्रॉब्लम आती थी। बट आज मुझे फर्स्ट टाइम और भी इतना इजीली वोट कार्ड मिला। आई एम वेरी प्राउड। फीलिंग है कि मैं भी अब अपने हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में पार्टिसिपेट कर पाऊंगी एज ए रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ऑफ इंडिया, या फिर डोडा के सिटीजन कह सकते हैं। आज हमने यहाँ इसका ऑर्गेनाइज किया नेशनल वोटर्स डे सेलिब्रेट करने के लिए, ताकि लोगों तक अवेयरनेस पहुंचे और ग्रेटर पार्टिसिपेशन ऑफ द वोटर्स फॉर स्ट्रेंथनिंग द डेमोक्रेसी, जो इसका बेसिक ऑब्जेक्ट है, उसके लिए
सब तहसील हेडक्वार्टर्स पे आज ये कार्यक्रम जो है वो ऑर्गेनाइज किए। राजौरी में भी वोटर्स डे के मौके पर तकरीब का इनेकाद किया गया और नए वोटरों में इलेक्शन शनाख्ती कार्ड तकसीम किए गए। पीडीपी ने वोटरों में वोटर्स कार्ड की जल्द तकसीम का मुतालबा किया है। जम्मू में मीडिया से बात करते हुए पीडीपी यूथ लीडर विक्रम सिंह ने कहा कि अभी तक रियासत में ज्यादातर लोगों के पास वोटर आईडी नहीं है। जब भी एक असमंजस थे उन अधिकारियों को, उस ऑर्गेनाइजेशन को वोटर्स डे का मतलब होता है प्राउड टू बी ए वोटर एंड रेडी टू वोट। लेकिन जब तक हमारी सरकार हमारा वोटर कार्ड नहीं देगी, हम अपने मत का अधिकार कैसे करेंगे और वोट कैसे डालेंगे। हम आपके माध्यम से ये अपील करना चाहते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से कि जल्द से जल्द जितने भी वोटर कार्ड बने हुए हैं उनको घर घर पहुंचाया जाए, ताकि हमें पता लग सके कि कितनों के बन गए हैं और कितने को रह गए हैं। ईटीवी उर्दू कश्मीर में आज बस इतना ही। एक छोटे से ब्रेक के बाद देखिए खास बात आजम आजमी के साथ। आदाब। सब कुर्बान मेरा भारत महान, ये मेरा भारत महान, ये जिंदाबाद हिंदुस्तान, ये जिंदाबाद हिंदुस्तान। हरे रंगों में हमको मत बांटो, अपनी छत पे एक तिरंगा रहने दो, बस देखो मेरा भारत महान, ये जिंदाबाद हिंदुस्तान। हिंदुस्तान के मुसलमान एक हो जाएं, किसी एक इशू के ऊपर एक हो जाएं और उनकी आवाज को बुलंद किया जा सके, यानी मुस्लिम क़यादत का फुकदान जो है वो कहीं ना कहीं है। आप मानते हैं इस बात को? एक हिंदुस्तान में जो इशू बना मुस्लिम्स में कि वेदर यू आर फॉर पाकिस्तान और यू आर अगेंस्ट पाकिस्तान, तो हर आदमी उसके साथ आइडेंटिफाई हो गया और उसी से क़यादत उभरती चली गई। मुस्लिम लीडरशिप का जो कहीं ना कहीं फुकदान है या कमी है, ये वाकई इससे जो है लोगों को परेशान होने वाली बात है, खासतौर से मुस्लिम तबके को। मुसलमानों की लीडरशिप की बात की जाती है तो या तो मुलायम सिंह यादव की तरफ नजर जाती है, लालू प्रसाद यादव की तरफ नजर जाती है, या दूसरे जो लोग हैं उनकी तरफ जाती है। मुसलमान के नाम पर मुस्लिम कायद आज नहीं है। न सिर्फ मुस्लिम तबके में बल्कि दूसरे जो बिरादरियां हैं उनमें भी, या फिर जो दूसरे लोग हैं उनमें भी जो है कोई कायद नहीं है। जो लोग सियासी पार्टियों में मौजूद हैं वो सिर्फ अपने बॉसेस को खुश करने की बात करते हैं। हिंदुस्तान में मुस्लिम क़यादत का फुकदान। देखिए प्रोग्राम हमारे मसाइल जुमे की रात 8 बजे और इतवार दोपहर 2:30 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। रियासत उत्तर प्रदेश में उर्दू के साथ भोंडा मजाक, स्कूली निसाबी किताबों में संगीन गलतियां, जवाहरलाल नेहरू की वफात बताई 1946 में, और कुछ क्या है एजुकेशन बोर्ड के करतूत। देखिए खास रिपोर्ट इतवार की शाम 7:30 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। ये बहारे ये नजारे हैं सभी के वास्ते, इस चमन के रंगों बू पर हक मगए मेरा भी है, हमेशा अपनी खातिर जान देंगे, बना लें ये वजीफा जिंदगी का। वाह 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 वाह। जिए आजाद रहकर हम जहां में, ये है पैगाम 26 जनवरी का। वाह वाह वाह। खुशबू भला पाबंद भी रह सकती है, ईद की ले पे बिठा दो कड़े पहरे, लेकिन कैदे जिंदा में वो बंद भी रह सकती है। वाह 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 वाह। एक मुट्ठी भर जीने की आरज़ू, तब्दीली की चुटकी भर जुस्तजू, रोजमर्रा के मसाइल की ढेर सारी बेकरारियां, खाली पतीली में पकती घर भर की भूख,
तारीकियों से लड़ इकट्ठा की हुई चुटकी भर धूप। जमहूरियत का अजीम त्योहार फिर से आया है। क्या हो आपका फैसला?